السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله लक्का सलाम लिखा अली म
मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा साई दे नवासियां नू लखा सलाम लिखा आली मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा बचड़ा करार दाते जाया बतोल दागे नानी दे नक्शे वाला जानी रसूल दागे नानी दे नक्शे वाला जानी रसूल दागे खुद ही नबी ने रखिया जिस दागे नाम न लिखा आली मकाम न लिखा सुबह ते शाम न लिखा और ऐतां दी लोरी देवे झूला झोला वे जहरा ऐतां दी लोरी देवे झूला झोला वे जहरा दुध भी जिन्ना नू वजू करके पीला वे जहरा दुध भी जिन्ना नू वजू करके पीला वे जहरा किड्डा शहजादियां दी मां दा इनाम लिखा आली मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा और हसनो हुसैन अबू बकर उमर नो प्यारे हसनो हुसैन अबू बकर उमर नो प्यारे सारे साहबा कोलो लुटे वजीफे बारे सारे साहबा कोलो लुटे वजीफे बारे हस हस कबूल कीते तोहफे तमाम लिखा अली मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा जहरा दी गोदी अंदर नाजां दे नाल पलिया जहरा दी गोदी अंदर नाजां दे नाल पलिया करबल दी गर्मी कीवें नाजक बदन नूं तलिया करबल दी गर्मी कीवें नाजक बदन नूं तलिया सर ते उठाए सारे दुखड़े अल्लाह ने लिखा आली मकाम ने लिखा सुबह ते शाम लिखा और फुल्लां तू सोने चेहरे खून च रंगीन हो गए फुल्लां तू सोने चेहरे खून च रंगीन हो गए खून च रंगीन हो के जेरे जमीन हो गए खून च रंगीन हो गए जेरे जमीन हो गए कातल ते लाम लिखा कातल ते लाम लिखा बुरा अंजाम लिखा कातल ते लाम लिखा बुरा अंजाम लिखा आली मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा और कट गए बहत्तर बावे माया ना बागरियाँ कट गए बहत्तर बावे माया ना बागरियाँ खेमे दे अंदर रहियाँ एक ने जो जहरा जाइया खेमे दे अंदर रहियाँ एहन जो जहरा जाइया बीबी दे वाल खुल गए झूठे इल्जाम लिखा बीबी दे वाल खुल गए झूठे इल्जाम लिखा आली मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा साईं दे नवासियां नू लखा सलाम लिखा आली मकाम लिखा सुबह ते शाम लिखा हर किस्म दी हमदो सना किबरियाई बढ़ाई वहदाई यक्ताई अल्लाह
अल्लाह रब्बुल आलमीन दी बाबरकत जात वास्ते खास अनगिनत ला तादाद दुरूद सलाम सैयद कौनैन इमामुल हरमैन इमामुना फिल दुनिया व इमामुना फिल आखिरा व इमामुना फिल जन्ना आमीना दिलाल पैकृष्णु जमाल साहेब शर्फो कमाल तुसां और मेरे पीरो मुर्शद सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम ते होन। मेरे दोस्तों भाइयों बुजुर्गों काबले एहतराम इज्जत दिलायक इस्लामी रूहानी पर्दा नशीं मेरी माओं और बहनों अल्लाह रब्बुल आलमीन दा बेहद शुक्र है जिस अल्लाह मालिक ने असानू अशरफुल मखलूकात बनाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन दा बेहद शुक्र है जिस अल्लाह मालिक ने असानू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा उम्मती बनाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन दा बेहद शुक्र है जिस अल्लाह मालिक ने असानू अपने मुकद्दस घर विच बैठ के अपनी जिंदगी दे कुछ लम्हात नूं कीमती बनाने की तौफीक नसीब फरमाई। दुआ है अल्लाह ताला साडा आना बैठना कुरान व हदीस की गुफ्तगू सुनना सुनाना अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमाए। मैं गुजारिश करांगा जो तुसी तशरीफ लियांदे हो बैठते हो करीब करीब होके बैठिया करो। एक ते करीब बैठना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा हुक्म है आपकी सुन्नत है। आपने फरमाया खतीब दे जितने ज़्यादा करीब बैठोगे अल्लाह उतना ज़्यादा अजर नसीब फरमाएगा। दूसरा फरमाया कि जो कोई बंदा खुतबा जुमा के दरम्यान दूसरों तो फलान के अगे आंदा है ना गोया वो जहन्नम की तरफ पढ़ रहा है यानी जुमे के अंदर डिस्टर्ब कर रहा है जुमा पढ़ने वाले परेशान कर रहा है। तो किसी अगे तुहानू फलांग के आने का मौका उदों नहीं मिलेगा जो तुसी अगे जगह नहीं छड़ोगे करीब होके बैठोगे अजर भी ज़्यादा सवाब भी ज़्यादा और दूसरे वास्ते जगह मिलेगी तो वह डबल अजर मिल जाएगा। इस वास्ते जो भी तुसी तशरीफ लियांदे हो तो ज़रा करीब होके बैठ गया करो अल्लाह तुहानू जजाए खैर। कुरान मजीद अल्लाह ताला दी मुकद्दस किताब है और जिस तरह मेरे महबूब ला रैब ने इस तरह कुरान मजीद भी ला रैब है। इदे अंदर छठा पारा पहली आयत ला युहिब्बुल्लाहु अल-जहर बिस्सूई मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम अल्लाह पसंद नहीं करता ऐसी आवाज नूं जिहड़ी दर्द भरी और तकलीफ दा होवे सिवाय उहदे कि जिहदे ते जुल्म कीता जाए यानी मजलूम बंदे दी आवाज अल्लाह पसंद करता है। उसके अलावा बाकी ड्रामेबाजा दी आवाज़ां अल्लाह पसंद है। कितनी जबरदस्त आयत है कि अल्लाह उन्हां दी आवाज पसंद करता है जिहड़े मजलूम ने वो रो के रब दे सामने दुआ करन या कोई आवाज़ ऐसी निकालन दर्द भरी ते रब उन्हां दी आवाज़ नूं पसंद करता है ते जिहड़ा ड्रामाबाजी करे अल्लाह उहदी आवाज़ नूं पसंद है नहीं करता। एक बात हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिन्हां दे बारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस मेरे नवासे नूं सैयदा उम्मे सलमा बयान कर दिए ने हजरत अबू हुरैरा तो भी करवाए थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल हजरत हुसैन आए तो आपने हजरत हुसैन नूं चुमिया। जदों महबूब ने चुमिया तो आप नूं एक गल याद आई तो सोहणे नबी रोण लग गए ते फिर नाले रोई जा रहे ने नाले चुमी जा रहे ने बोसे करी जा रहे। सवाल किया गया महबूबा नाले रोंदे हो नाले हुसैन नो बोसे कर दे हो गल की है। आप फरमाते ने
इस मेरे नवासे हुसैन नू करबला दी सरजमीन ते शहीद कर दिता जाएगा। और जिब्राइल ने मैनू मट्टी ले आके वखाई और लाल सुरख मट्टी है। फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला नू किसे सफर ते जा रहे सन, दरियाए फुरात के किनारे पहुंचे, सामने करबला दी धरती आई। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो रोन लग गए। रावी बयान करता है अली दी अखें जानसू रुकनी ना, हत्ता के रो रो के हजरत अली दी हिचकियां ही बज गई। उन हिचकियां ने मजबूर कर दिता मैनू पुछण नू, अली कोई दुखी गल ते नहीं कीती, कोई तुहानू किसी ने गुस्सा ते नहीं कीता। और इस दरियाए फुरात के किनारे चटियल मैदान अंदर तुसी रो रहे हो, वजह क्या है? आप फरमांदे ने मेरे दिल दे टुकड़े नू इस मकाम ते शहीद कीता जाएगा। और मैनू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया, तवज्जो करना गौर करना, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला नू आगाज अंदर मैं इस बात नू वाजे कर देवा, हुसैन दे शान जिया कैस किसे दा शान नहीं, हुसैन दे मकाम जिया नबी दे चार यारां दे बाद किसे दा मकाम नहीं, हुसैन दी अजमत जैसी नबी पाक दे चार यारां दे बाद किसे दी अजमत नहीं। और जिथे तमाम सहाबा नाल मुहब्बत जरूरी है, उथे हजरत हुसैन नाल भी मुहब्बत जरूरी है। जिन्होंने हुसैन नू सताया, जिन्होंने भी हुसैन नू सताया, वो आप भी तबाहो बर्बाद हो गए। और क्यामत तक उन्हां दियां नस्लां इस तरह जलील और रुसवा हुंदियां रहणगियां, जिन्हां हुसैन की कदर ना कीती अल्लाह ने रहिंदी दुनिया तक उन्हां नू बेकदरियां कर दिता। अज भी उन्हां दी कोई कदर नहीं। बाजार किसी का बच्चा भी रो पवे तो सत बंदे पूछने वाले होंगे, जनाब क्यों रो रहा है, बच्चा क्यों रो रहा है, कि बच्चा है, वह भी दर्द होंगे। लेकिन वह लोग एडे बेकदरे हो गए ने, वह सरेआम बाजारा च भी रोंद रह जावन तो कभी असं पूछा, क्योंकि असं जानने इन्हें हुसैन को परेशान किया, क्यामत तक ही रोंद रह जाएंगे। इन्हों का दर्द नहीं होएगा किसी को भी, इन्हां दी तकलीफ नहीं होएगी किसी नूं, क्योंकि इन्हां नूं हुसैन दा दर्द नहीं होया। सानू इन्हां दा दर्द है, किसी नूं कंडा चुभ जाए साडे कोलों बर्दाश्त नहीं हुंदा, सी मुसलमान हाँ पर उन्हां दे जिस्मां ते छुरियां लगियां वी असीं बर्दाश्त करने हाँ, इस वजह तों करने हाँ कि तुसां सोहणे हुसैन नूं सताया। तवज्जो कर मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम नाल प्यार करने वाले आ इमामे कैनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे नाल मुहब्बत करने वाले आ दीवाने आ परवाने आ, तवज्जो करना। मौला कैनात ने कुरान मजीद अंदर ऐलान फरमाया, अल्लाह फरमांदे ने ला युहिब्बुल्लाहुल जगरा बिस्सूई मिनल कौली इल्ला मन ज़ुलिम व कानल्लाहु समीअन अलीमा। ऐलान फरमांदे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया हबीबे किबरिया वालिए बतहा बदरुद्दुजा शमसुज़ुहा खैरुल वरा जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे महबूब पैगंबर दा नामे नाम इसमें गिरामी आवे, मेरे पैगंबर ते मुहब्बत दे नाल प्यार दे नाल अदब दे नाल एतराम दे नाल दुरूद पढ़ने सोने आओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा प्यारा नवासा हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला नो, जदों जनाबे हुसैन ने मक्के दे रास्ते तो मदीने दा रास्ता मक्के दे रास्ते तो कूफे दा रास्ता इख्तियार किया, चलदियां चलदियां कूफे दी सरजमीन ते पहुंच गए। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और पहले सारियां खबरां पहुंच चुकियां ने कि इब्ने ज़ियाद ने हजरत मुस्लिम बिन अकील नु शहीद कर दिता दे, और हजरत हुसैन दे हत्थे बैत करन वालेयां नु बगावत ते उकसा रहे है, हजरत हुसैन दे मुखालफ कर रहे आ दे। इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दा काफिला चलदियां चलदियां जदों करबला दी सरजमीन ते पहुंचे आ, उधर लश्कर आ गया, अमर बिन साफ दा लश्कर आया और तमीमी दा लश्कर आ गया। हजरत इमाम हुसैन
رضی اللہ تعالی عنہ نو کیرا پا لیا اس قافلے نو اسی مقام تے بٹھا لیا گیا بے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا قافلہ جدو کربلا دی سرزمین تے اتریا خیمے لگ چکے نے خواتین پردیاں دے اندر آ چکیاں نے بچے شہزادے خیمیاں دے اندر آ چکے نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ خیمے دے اندروں باہر گئے نے امام حسین فرما دینے امر کس وجہ تو میرے گھیرا پایا دے کس وجہ تو مینو روکے آ گئے دسیا گیا حسین اسی تواڈے کولو یزید دے نام تے بیعت کرنا چاہنے آ ساڈے آتے بیعت کر لو تواڈے کولو بیعت کرانا چاہنے آ یزید دے نام تے ساڈے آتے بیعت کر لو تواڈی جان وی بچ جائے گی تواڈا اہل و عیال وی بچ جائے گا حضرت حسین فرماندے نے امر میں اس طرح بیعت نہیں کر سکدا مینوں یزید دے کچھ معاملات چنگے نہیں لگدے اودی زندگی دے کچھ اصول چنگے نہیں لگدے حضرت امام حسین فرماندے نے انج کرو نا اگر مجبور کر دیو اگر مینوں پریشان تے دکھی کر دیو آکھیا اے حسین آیا تے بیعت کرنا پے گی یا پھر جنگ کرنا پے گی حضرت حسین فرماندے نے امر انج کرنا پھر میرے نام دا لیٹر لکھ دے عبید اللہ نے زیاد نو پیغام دے دے میریاں تین شرطاں نے انہاں دے وچ اک شرط نو مان لیا جا دے پہلی شرط دے وے مینوں جناب نا یزید دے کول جان دتا جاوے میں اودے نال اپنا معاملہ طے کر لواں گا میں اودے نال اپنے مطالبے رکھاں گا ہو سکتا ہے اودا میرا معاملہ طے ہو جاوے دوسری شرط اے وے اگر اودے کول نہیں جان دیندے پھر او ون واپس جان دے وو یا مکہ دے اندر جان دے وو یا مدینے جان دے وو میں اپنی باقی زندگی مکہ یا مدینے گزار لواں گا تیسری شرط مرے کیم نے لکھی آو حضرت حسین فرماندے نے یا پھر مینو کافراں دی سرحد تے جان دے وو میں کافراں دے نال لڑدیاں لڑدیاں شہید ہو جاواں گا یا انہاں دے نال میں اللہ دے دین دی تبلیغ کراں گا ہو سکدا ہے انہاں دے اثر ہو جاوے انہاں دے دلاں دے اندر اللہ دے دین دی محبت پیدا ہو جاوے حضرت امام حسین نے تین شرطاں لکھوائیاں نے عمر بن سعد نے لیٹر بھیجیا عبید اللہ بن زیاد کوفے دی سرزمین دا گورنر ہے آکھیا اے عبید اللہ بن زیاد حضرت حسین نے تین باتاں دے وچوں کسی ایک بات تے عمل کرنا چاہندے نے شمر ذل جوشر قریب بیٹھا دے انہیں آکھے عبید اللہ حسین تیرے کول جان چھوڑانا چاہندے حسین تینوں گورنر نہیں ماندا حسین تینوں چنگا نہیں جاندا لہذا نو کتے وی نہ جان دی یا حسین تیرے اتے بیعت کر لوے یا حسین دے نال جنگ کرنا پے گی عمر بن سعد لگدا ہے جویں حسین نال محبت کرن والا ہو گیا ہے حسین دے حامیاں دے وچ ہو گیا وے تسی تے پیغام دتا جی حسین نو قیدی بنا لیا جاوے یا اودے کول بیعت لئی لئی جاوے تے او عمر بن سعد نے لیٹر لکھنے شروع کر دیتے نے انج لگدا ہے جویں عمر دا دل نرم ہو گیا ہے جدو اتنی بات آ کے شمر دل جوشن نے ہن بولیا عبید اللہ نے زیاد انہیں آخیا انج کرو نا ایک لشکر تو لے کے جاؤ اے فوج دا لشکر لے کے جاؤ سب تو پہلا حسین دا پانی بند کر دے دریائے فرات تے پیرے لگا دے تاکہ حسین نو پانی نہ ملے جدو حسین پیاسا تڑپے گا بیعت کرن لئی تیار ہو جائے گا جدو حسین دا علی اصغر روئے گا بیعت کرن لئی تیار ہو جائے گا جدو حسین دا بیٹا ابو بکر بن حسن روئے گا ابو بکر بن حسین روئے گا ابو بکر بن حسن روئے گا عمر بن حسین روئے گا عمر بن حسن روئے گا جدو دیاں رون گیاں جدو پتر رون گے جدو پانی نہیں ملے گا حسین مجبور ہو جائے گا حسین اپنے ہتھیار سٹ دے گا حسین بیعت واسطے تیار ہو جائے گا تے میری عزت بلند ہو جائے گی نوجوانوں توجہ کرنا حضرت امام حسین کربلا دی سرزمین تے نے شمر ذل جوشن دا قافلہ آیا ہے عمر بن سعد نو آکھیا عمر یا ساڈے نال مل کے حسین نال مقابلہ کر یا پھر تنو جناب قیدی بنا لیا جائے گا تیری فوج نو میں اپنے نال ملا لواں گا عمر بن سعد نے آکھیا میں تواڈے نال آو میں تواڈے نال مل کے حسین تے حملہ کراں گا اور تمیمی نے جدو انتہا ویکھی انہیں اپنا گھوڑا دوڑایا حضرت امام حسین دے نال مل گیا آکھیا حسین جی مینوں نہیں سی پتا کہ تہانوں شہید کرن والے نے مینوں نہیں سی پتا کہ تہاڈے نال جنگ کرن والے نے میں تہاڈے خون دے نال اپنی تلوار نو سرخ نہیں کرنا چاہندا میں قاتلان حسین اندر شامل ہی ہونا چاہندا میں تہاڈے نال مل کے انہاں دا مقابلہ کراں گا انہاں دا مقابلہ کردیاں کردیاں میں شہید ہو جاواں گا میرا گناہ معاف ہو جائے گا میری کمزوریاں دور ہو جان گیاں قیامت والا دن ہوئے گا حضرت حسین نو منن والے چ مینوں اٹھایا جائے گا
हुसैन दे लश्कर वालियां चो उठाया जाएगा। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खुतबा दिता हो, आप फरमांदे ने कूफे वाले हो मैं आप ही नहीं आया हो, मैनू तुसी बड़े लेटर लिखे ने, किसी ने आख्या हुसैन मेरा तन भी फिदा मेरा मन भी फिदा, किसी ने आख्या हुसैन मैं अपने बच्चे कुर्बान कर देंगा मगर तेरा साथ नहीं छड़ांगा, किसी ने आख्या हुसैन मैं हसन नाल प्यार करने वाला वा मैं तुहाडे नाल भी मुहब्बत रखना, किसी ने आख्या हुसैन मैं तुहाडे बाबा अली नाल प्यार करने वाला हूँ हजरत अली नूं मनण वाला वा हुसैन कूफे आ जावो, ओए कूफे वाले हो ए सारे लैटर तुसी लिखे ने, उन्हां ने आख्या हा हुसैन ये सारे लैटर असी लिखे ने लेकिन साडा दिल तेरे नाल है, साडियां तलवारां उबैदुल्लाह ने ज़ियाद दे नाल ने, अगर असी तेनूं शहीद नहीं करांगे अगर तेरा मुकाबला नहीं करांगे अगर तेरे नाल जंग नहीं करांगे फिर सानूं भी कतल कर दिता जाएगा, साडे बच्चियां नूं सिवा कर दिता जाएगा, साडियां बीवियां नूं देवा कर दिता जाएगा, साडे मालो मताब ते कब्जा कर दिता जाएगा, असी मुहब्बत ते तुहाडे नाल बड़ी करने आओ असी प्यार तुहाडे नाल बड़ा करने आओ लेकिन असी तलवारां उबैदुल्लाह ने ज़ियाद दी मुहब्बत अंदर उठाइयां ने, हजरत हुसैन फरमांदे ने बागी हो ऐसी मुहब्बत नूं हुसैन ने की करना हो, ऐसे प्यार नूं हुसैन ने की करना हो जिस प्यार दे बदले अंदर तलवारां चल जावां ते तीर चल जावां, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने सारा मंदिर वेख्या हो रात दा अंधेरा छा गया वे नौजवानों तवज्जो करना ना मुहर्रम दी रात ते हजरत हुसैन अपने खैमे अंदर ने अल्लाह दे कुरान दी तिलावत कर रहे ने, एक शामी नौजवान अपने घोड़े ते सवार होए घोड़ा दुड़ांदियां दुड़ांदियां हो जो गर्भो बला दी सरजमीन दे करीब पहुंचे आवे इंज इक भाव दे हो जाए, हजरत इमाम हुसैन नाल मुहब्बत करन वाले शामी ने अपना घोड़ा रोके आओ या अपनी ऊंटनी रोकीए अपनी सवारी रोक के लोगों तो छुपदियां छुपांदे आओ खैमे दे करीब आया दे एक ही आवाज दी जा रही है एक खैमे दे करीब आया आंदे सलाम अलैकुम या इब्ने रसूलुल्लाह जवाब ना मिले आओ, ये जवान जान गया हुसैन इस खैमे अंदर नहीं ने दूसरे खैमे दे करीब आए ने, फरमांदे ने सलाम अलैकुम या इब्ने रसूलुल्लाह जवाब ना मिले आओ, तीसरे खैमे दे करीब आए ने फरमांदे ने सलाम अलैकुम या इब्ने रसूलुल्लाह, जिस खैमे दे अंदर हजरत हुसैन सन आपने जवाब दिता हो ये बोलन वाला अर्ज करते हुसैन जी मैं तुहाडे नाल भी प्यार करने वाला हूँ मैं तुहाडे नाल भी प्यार करने वाला हो मैं हजरत अली नाल भी प्यार करने वाला हो मैं तुहानू लैण वास्ते आया वा रात दे अंधेरे दे अंदर रात दे अंधेरे तो फायदा उठा के आओ ना तुसी ना मेरे नाल मैं तुहानू लैके निकल जाना वा, जो सुबह का सूरज चढ़ेगा कूफे वाले हुसैन नू तलाश करना चाहणगे मगर हजरत हुसैन नहीं मिलणगे तुहाडे बच्चे बच जाणगे आले अतार बच जाणगे, हजरत हुसैन फरमांदे ने आने वाले आओ तेरी मुहब्बत नो सलाम होवे मगर मैं हुसैन इंज करबला दी सरजमीन तो नस नहीं सकदा, मैं पुत्र अली दा वा मैं नवासा मुहम्मद रसूलुल्लाह दा वा, मेरे नाना ने मैदान छड़ के नसना नहीं सिखाया, मेरे बाबा अली ने किसी मैदान अंदर कंड नहीं वखाई, मेरे बाबा अली ने किसी मैदान अंदर बुजदली नहीं की थी, मैं अली दा लख दे जिगर आओ मैं नबी पाक दा नवासा वा मैं फातिमा दे दिल दा टुकड़ा वा मैं मैदान छड़ के नहीं जा सकदा, एक एहसान कर दे आने वाले आओ मेरे बच्चे भी लै जाओ मेरे घर वाले भी लै जाओ, इना लड़ाई मेरे नाल करनी है मेरे बच्चियां दी जान बच जाएगी मेरे घर वालियां दी जान बच जाएगी, हजरत हुसैन वापस आए ने खैमे दे अंदर मशवरा कीता दे आखिया ने मेरी भैन ज़ैनब ऐ मेरे बेटे ज़ैनुल आबिदीन ऐ मेरे पुत्रों ते भतीजियो इंज करो ना एक मुहब्बत करने वाला आया है तुसी सारे इतना मिलके चले जावो जदों सुबह दा सूरज चढ़ेगा तुसी दूर निकल जावोगे, इना जंग मेरे नाल करनी है मेरा मुकाबला करना ने ते आले अतार दियां अखां बरस गईयां ने, आखिया हुसैन ये किवें हो सकदा वे हुसैन मैदान अंदर होवे हुसैन दे पुत्र नस जावन ये किवें हो सकदा वे हुसैन मैदान अंदर होवे हसन दे बेटे नस जावन ये किवें हो सकदा वे ज़ैनुल आबिदीन अपनी जान बचा जावे अपने बाबा हुसैन नूं करबला अंदर छड़ जावे, ए अब्बा जान जिथे तुसी जावोगे उथे ही असी भी रवांगे, ए बाबा हुसैन
जे तुसी करबला अंदर आले अतार भी करबला अंदर जे तुसी लड़ोगे ते असी भी लड़ांगे ते तुसी बचोगे ते असी भी बचांगे जे तुसी जामे शहादत नोश कीता असी भी जामे शहादत नोश कर जावांगे। हजरत हुसैन वापस आए ने आप फरमांदे ने आने वाले आ जा वापस चला जाओ। आले अतार इस बात नू पसंद नहीं करदे कि हुसैन तू जुदाई हो जावे ये आने वाला वापस चला गया। जो सुबह दा सूरज चढ़े आवे हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाहु तआला ने वेखे आओ चार चौफेरे घेरे पै चुके ने दरियाए फुरात दे किनारे पैरे लग चुके ने। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाहु तआला नो अपने खेमे दे अंदर आए ने। हजरत इमाम हुसैन ने समान बांधे आओ जंग की तैयारी की दी है खेमे के अंदर हुक्म जारी फरमाए। हजरत हुसैन बाहर आ गए आपने खुतबा इरशाद फरमाया हो आखिया जड़े जानते हो वह भी सुन लवो जड़े नहीं जानते वह भी सुन लवो मेरा नाम हुसैन इब्ने अली है मैं सैयदा फातिमा का लखते जिगर आओ मैं मुहम्मद रसूल्ला का नवासा वा जड़े जानते हो भी सुन लवो जड़े नहीं जानते वह भी सुन लवो मैं हुसैन आओ जिदे बारे अंदर मेरे नाना ने फरमाया हुसैन जन्नत दे जवाना दा सरदारे। अगर मेरी कदरो मंजिलत नहीं जानते फिर भी सुन लो मेरे नाना ने मैनू कहा हुसैन तू जन्नत दे जवाना दा जवानों तुहाडी जवानी मुबारक होए हुसैन जवाना दा सरदार है। और आप फरमाते ने जिहड़े जानते हो सुन लो जिहड़े नहीं जानते वह भी सुन लो मैं नबी पाक दा वह नवासा जिहदे लबां ते सोहणे मुस्तफा ने अपने लब रखे सन। मैनू सताण वालियो घेरा पाण वालियो मेरे खेमियां दियां सैडां ते फौजां लैके खड़े होण वालियो अज मैनू रवा रहे हो तुहानूं याद है कि नहीं जे नहीं याद ते तुहाडे अंदर कोई नबी पाक दा सहाबी किते मिल जाए ते उहनूं पुछ लिया जे असी छोटे छोटे सांते माँ की गोद अंदर रो रहे सी रो रहे सा नाना नू चैन नहीं सी आया ते नाना पाक ने पूछया फातिमा मेरा हसन क्यों रो रहा है मेरा हुसैन क्यों रो रहा है ते मेरी माँ फातिमा ने आख्या बाबा हुसैन नू प्यास लगी है हसन नू प्यास लगी है ते मेरे नाना ने बुलाया ते मैं दौड़ के गया सा ते नाना मुहम्मद ने अपनी जुबान मेरे मुंह अंदर दिती ते जिस्म मुहम्मद रसूलुल्लाह दी सी ते प्यास हुसैन दी बुझ गई नबी पाक दी जुबान नाल मेरी प्यास बुझी सी उदो थोड़ा जिहा रोना मेरे नाना तो बर्दाश्त नहीं होया अज नवासे रसूल नू करबला दी सरजमीन ते लावारस कर दिता जी इतनी बेदर्दी और इतना जुलम लेकिन जनाबे हुसैन दे इस खुतबे ने भी वो कम वो असर ना कीता क्योंकि ना जालमा दे दिल पत्थर हो चुके से। मैं तेंज कही ना वा हुसैन जे पत्थरां नू भी ये मुखातब हुंदा पत्थर भी पानी हो जांदे लेकिन इन्हां जालमा दे ते दिल पत्थर तो भी सख्त हो चुके सन। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम नाल प्यार करने वाले आ इमामे कैनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम दे नाल मुहब्बत करने वाले आ दीवानियां परवानियां तवज्जो करना हजरत इमामे हुसैन रजी अल्लाहु तआला नो सैयदना हुसैन खैमे दे अंदर वापस आ गए। आप समझ चुके ने हुण जंग होएगी लड़ाई होएगी कतलो गारत होएगी हुण इहदे अंदर किसी बंदे दे दिल ते असर नहीं होया क्योंकि हजरत हुसैन ने लैटर भी वखाए ने हजरत इमामे हुसैन रजी अल्लाहु तआला अन्हु ने बहस भी की मगर इन्हां ज़ालिमां दे दिल ते असर नहीं हो जाओ आप दे खुतबे का भी असर ना हो जाओ आप दे लैटर का भी असर ना हो जाओ। हजरत हुसैन रजी अल्लाहु तआला नू तैयारी कर लगे ने हजरत हसन दे बेटे आ गए अर्ज करते ने ए चचा हुसैन ए चचा हुसैन पहले मैदान अंदर असी जावांगे तुहाडे तो पहले असी फिदा हो जावांगे तुहाडे तो पहले असी कुर्बान हो जावांगे चचा हुसैन तुसीं बाहर नहीं आना। हजरत अबू बकर बिन हसन रजी अल्लाहु तआला नू हजरत अबू बकर बिन हसन बाहर आए ने हजरत हसन बिन अली दे बेटे ने मैदाने करबला दे अंदर इन्हां खारजियां दे नाल इन्हां लांतियां दे नाल लड़दे रहे लड़दे आ हजरत अबू बकर बिन हसन शहीद हो गए।
حضرت ابو بکر بن حسن شہید ہو گئے نے, حضرت عمر بن حسن آئے نے, حضرت عمر بن حسن بھی لڑتیاں لڑتیاں شہید ہو گئے, حضرت عثمان بن حسن آئے نے میدان کربلا دی سرزمین تے لڑتیاں لڑتیاں شہید ہو گئے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے بیٹے ابو بکر بن حسین آئے نے, عمر بن حسین آئے نے, جنہاں لڑتیاں لڑتیاں شہزادے شہید ہوندے جا رہے نے. اوے نوجوانو جانے تعلیم القرآن اندر آنے والے ہو, ارد گرد آنے والے ہو, مدد مہمان ہو, کتے امام حسین اپنے بھتیجیاں دیاں میتاں اٹھا رہے نے, کتے امام حسین اپنے پتراں دیاں میتاں اٹھا رہے نے, کتے امام حسین مسلم بن عقیل دے بھائیاں دیاں میتاں اٹھا رہے نے, کتے امام حسین اپنے سکے بھائیاں دیاں میتاں اٹھا رہے نے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوانو کربلا دی سرزمین تے حسین دے سپاہی لڑتے جا رہے نے, اپنی جاناں دے نذرانے قربان کرتے جا رہے نے, اپنی جاناں قربان کرتے جا رہے نے. انہاں باغیاں دے نال حضرت حسین میدان کربلا دے اندر جدو جناب اپنے عزیزاں دیاں میتاں اٹھا رہے نے, حوصلہ حسین دے جنہاں اپنے پتراں دیاں میتاں اٹھائیاں پر ڈولے نہیں نے, حضرت حسین دے صبر دا بندھن نہ ٹٹیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس اپنے خیمے دے اندر آئے نے, حضرت حسین نے ویکھے آوے سیدہ زینب بھی رو رہی ہیں, سیدہ سکینہ بھی رو رہی ہیں, حضرت حسین دی بیوی بھی رو رہی ہیں, ایک ننھا شہزادہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بیٹا جدا نام علی اصغر, علی اصغر سیدہ زینب دی گود اندر یہ شہزادہ تڑفی جا رہے آوے. حضرت حسین فرماندے نے زینب میرے لال نو کی ہویا, میرے علی اصغر نو کی ہویا وے, چھ سات مہینیاں دا شہزادہ ہے اج میرا بیٹا کیوں رو رہے آوے. جواب ملیا حسین اج کتنے دن گزر گئے نے پانی نہیں ملیا, اے تہاڈا شہزادہ علی اصغر پانی دی پیاس دی وجہ تو رو رہے آوے. امام حسین فرماندے نے زینب لے آ میرا بیٹا میریاں باہاں دے اندر دے دے, میں باہر نکلنا وا, میں انہاں نوں التجا کراں گا, کوفے والے ہو میرے بیٹے علی اصغر نوں پانی پلا دے وو, اتنے بڑے لشکر دے اندروں کوئی دیو وے گا جڑا مینوں پانی پلا دے وے گا, میرے علی اصغر نوں پانی پلا دے وے گا, میری علی اصغر واسطے پانی لے آئے گا. امام حسین نے انج کر کے اپنا شہزادہ اٹھایا. پتراں والے ہو چھوٹا جیا بچہ ہوے ہتھاں دے اندر تڑپ رہا ہوے, پھر جان دیو باپ تے کی گزر دیئے, پھر ماں تے گر کی گزر دیئے, اس بھائی دیاں بہناں دے دل تے کی گزر دیئے. انج کر کے علی اصغر نوں اٹھایا وے باہر آ گئے نے. آپ فرماندے نے کوفے والے ہو اے میرا شہزادہ علی اصغر رو رہے آوے, میرے پتر نوں پیاس لگی ہے, میرا بیٹا گرمی دی شدت برداشت نہیں کر رہا, چل میرے نال تہاڈی لڑائی ہے, چل میرے نال تہاڈا جھگڑا وے. اس شہزادے نے کسے دا کی بگاڑی ہے, اس بچے نے کسے نوں مندا تے نہیں آکھیا, اس بچے نے کسے نوں برا تے نہیں آکھیا, میری علی اصغر نوں پانی پلا دیو, میرے علی اصغر نو پانی پلا دیو. عبید اللہ ابن زیاد دیو سپاہیو میرے علی اصغر نو پانی پلا دیو, میں تواڈے نال وعدہ کرنا وا جڑا میرے شہزادے نو پانی پلائے گا قیامت والا دن ہوئے گا, نانے پاک دے حوض تے میں انہوں کھچ کے اپنے نانا دے حوض تے لے جاواں گا, میں اپنے ہتھاں دے نال رج رج کے پانی پلاواں گا, میں آکھاں گا نانا جی ہے او جوانے جنہیں میری علی اصغر نو پانی پلایا, میں رج کے قیامت والے دن انہوں پانی پلاواں گا. اجے حضرت حسین خطبہ دے رہے نے, اجے حضرت حسین گل ہی کر رہے نے, اس مجمع اندر کسے ظالم نے حج نشانہ لگا کے تیر چھوڑے ہے, جدو تیر چھوڑے آوے حضرت علی اصغر دی گردن دے اندر تیر لگ گئے, امام حسین دے ہتھاں دے اندر ننے شہزادے دی چیخ بلند ہوئی ہے, حضرت حسین دی اکھاں برس گئی آنے, اینج کر کے تیر نو کھچیا نال ہی خون دا فوارا نکلیا, حضرت حسین دے ہاتھ دا چلو خون دے فوارے دے نال پر گیا, اے جو خون آسمان ول کیتا اکھیا کائنات دے ربا جویں تو راضی اویں حسین راضی, یا اللہ جویں تو راضی اویں حسین راضی.
دی اللہ میں ساری آل تیرے دین لی قربان کر دیتی ہے حق لی قربان کر دیتی ہے سچ لی قربان کر دیتی ہے میرے نانے پاک دا سبکے جتے اکو باطل دا مارکا جاوے اوتھے کٹنا پسند کرنے مگر چکنا نہیں ہے حسین نے چکنا پسند نہیں کیتا اے نوجوانو اس لیے تے میں کا کرنا ماو جگر فاطمہ دا بیٹا علی دا تے کربلا دی دھرتی سجام سی آیا جگر فاطمہ دا بیٹا علی دا تے کربلا دی دھرتی سجام سی آیا او دھرتی جی دیور تک دا نہ کوئی تے سید انو سینے لام سی آیا ہزاراں سی خط گوفی لکھ لکھ کے پاندے امامت تھی خاطر سی کوفے بلام دے اے صدیا جنا سی او بن گئے سی دشمن صدیا جنا سی او بن گئے سی دشمن تے سید نو ہر کوئی ستامن سی آیا جگر فاطمہ دا بیٹا علی دا تے کربلا دی دھرتی سجام سی آیا روندے سی بچے تڑپ دے سی بچے نہ ملدا سی پانی تڑپ دے سی بچے نہ ملدا سی پانی پھر روندا کہ دل جد سندا کہانی تڑپ دے سی بچے نہ ملدا سی پانی روندا کہ دل جد سندا کہانی اصغر علی سید جا پانی سی منگیا دشمن اگوں تیر چلام سی آیا جگر فاطمہ دا بیٹا علی دا تے کربلا دی دھرتی سجام سی آیا او دھرتی جی دیور تک دا نہ کوئی سید اونوں سینے لام سی آیا ریت سی تپدی تے لو پئی سی جلدی تے گرمی غضب دی اوے اگ جیویں بلدی ریت سی تپدی تے لو پئی سی جلدی تے گرمی غضب دی اوے اگ جیویں بلدی پانی بنا جیباں خشک سی ہویاں پانی بنا جیباں خشک سی ہویاں کوئی ترس نہ پالا تے کھام سی آیا ادھر سیدہ زینب انتظار کر رہی یا نہیں علی اصغر نو پانی مل جائے گا سیدہ زینب دے نال ایک چھوٹی بہن ہے جو علی اصغر تو بڑی ہے جو علی اصغر نو اپنی گود اندر کھٹاندی بھی ہے محبت بھی کرتی ہے وہ بہن سکینہ انتظار کر رہی ہے میرے ویر علی اصغر نو پانی مل جائے حضرت حسین نے تیر نکالیا حسین تیری ہمت نو سلام حسین تیری جرت نو سلام بیٹے دے قدم اندر کانٹا چپ جائے تے او بھی نکالنا مشکل ہوندا ہے درد اور تکلیف دی وجہ تو حسین تینو رب نے کڈا دل اور کڈا حوصلہ دیتا علی اصغر دا تیر نکالیا خون دا فوارہ نکلیا حسین نے چلو پریا آسمان دی طرف کر کے آکھیا ربا جویں تو راضی اویں حسین بیٹے نو اٹھایا ہے واپس آئے خیمے اندر جدو خیمے اندر داخل ہوئے آلے اطہار دیاں اکھاں برس گئیاں ظلم دی انتہا ہو گئی کہ جس علی اصغر نے اجے بولنا نہیں سی سکھیا وہ جنت دا مہمان بن گیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر والیاں نو بلا کے وصیت فرمائی میرے محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نال پیار کرن والے آم امام کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال محبت کرن والے آ دیوالیاں پروانیاں توجہ کرنا
حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربالیہ نے بلایا, بلا کے وصیت فرمائی, آخیا نی میری پیاری زینب, نی میری پیاری بہن زینب, اس مصیبت دے وقت اندر واہ پہلا نہیں کرنا, چیخو پکار نہیں کرنی, اللہ تعالیٰ دے بارے اندر کوئی ایسا کلمہ نہیں بولنا جہد نال کہنا درب کتنے ناراض نہ ہو جاوے, نی میری پیاری بہن زینب اس مصیبت دے وقت اندر صبر کرنا ہے, کیونکہ مولا کائنات فرماندے نے یا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے دے اندر تیار ہو کے نکلے نے, جدو خیمے دے اندر تیار ہو کے باہر آئے نے, حضرت حسین نے زرہ پہنی ہے, اینج کر کے جناب حسین نے تلوار اٹھائی ہے, خیمے تو باہر آ رہے مورے کی نے لکھے آوے, جدو امام حسین خیمے تو باہر آن لگے نے, سیدہ زینب دی اکھاں برس گئیاں نے, آپ فرماندی نے حسین ایک وقت واپس آو, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئے نے, سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اینج کر کے اپنے دونوں ہاتھاں دے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا چہرہ لے آئے, اینج کر کے دونوں ہاتھاں دے اندر چہرہ لے آوے, میں انج آکھاں گا سیدہ زینب دے ہاتھ انج سن جویں ریل ہوندی ہے, حضرت حسین دا چہرہ جویں قرآن مجید ہے, اوئے نوجوانو قرآن مجید وی پا کے میرے حسین دا مکھڑا وی پا کے, اور قرآن کہندا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت و یطہرکم تطہیرا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ زینب نے متھے بوسا کیتے, نالے سیدہ زینب دی اکھاں برس رہیاں نے, کتے اپنے ویر حسین دے ہاتھ چوم رہیاں نے, کتے اپنے ویر دا مکھڑا چوم رہیاں نے. پھر نوجوانو جان دیو نا, جدوں کسے ویر نے پردیس جانا ہوئے بہنا دے کی گزریا کر دیے, میری وہ ماں تے میری وہ بہنوں سن رہی ہیں دے حسین تے سیدہ زینب دا مکالمہ, وہ کیسا مندر ہوئے گا جدو سیدہ زینب حسین نو رخصت کر رہی ہون گی. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ فرماندے نے زینب صبر کر صبر کر, تے سیدہ زینب فرماندے نے حسین اللہ تیری حفاظت کرے, حسین رب تیرا راکھا, میں جاکھاں گا فرماندیاں نے لے او یار حوالے رب دے تے مل لے جاندی باری, لے او یار حوالے رب دے تے مل لے جاندی باری, اس ملنے نو تو یاد کرے سی ہت روسے عمراں ساری, لے او یار حوالے رب دے تے مل جا دنوں دے, لے او یار حوالے رب دے تے مل چار دنوں دے, اس دن عید مبارک ہو سی, اس دن عید مبارک ہو سی, اتے جس دن پھر ملاں گے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ زینب دے متھے بوسا کیتے, آکھے انی زینب میں تے دنیا رخصت ہو جانے, میں تے اللہ دی جنت دا مہمان بن جانا وے, پر جڑا قافلہ بچ جاوے زینب واپس مدینے چلی جاوی, زینب باقیاں نوں نال لے کے چلی. حضرت حسین میدان اندر آئے نے, جتنے باغی آندے گئے ایک ایک کر کے حضرت حسین انہاں دا سر تن تو جدا کر دے گئے, حتیٰ کہ باغیاں نے آکھے آؤ اوئے قافلے والے ہو لشکر والے ہو, اگر ایک ایک کر کے حملہ کرو گے آلیہ تار دا مقابلہ نہیں کر سکو گے, حسین دی تلوار دا مقابلہ نہیں کر سکو گے. اچانک انہاں نے تیر مارے نے, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازواں دے اندر تیر لگے نے, سیدنا حسین زمین تے گر گئے, حضرت حسین زمین تے گرے نے, ایک باغی قریب آیا ہے, اس ظالم دے دل اندر رحم نہیں آیا, اینوں ذرا ترس نہیں آیا, ایدے دل اندر ذرا خیال نہیں آیا, اتنا ظلم دی انتہا کر چکے آ دے حضرت حسین دے قریب آیا ہے, سب نو کہندا ہے پیچھے ہٹ جاؤ, اینج زور نال تلوار ماریے امام حسین دا سر مبارک ہے جسم تو علیحدہ کر دیتا وے, ادھر حسین دا جسم مبارک علیحدہ ہوئے, سر مبارک علیحدہ ہوئے, ادھر خیمے دے اندروں سیدہ زینب دیکھ رہی ہیں نے, چیخاں بلند ہوئی ہیں نے, سیدہ زینب فرماندیاں نے انا للہ
نعت لاگی و انا الیہ راجعون۔ جامعہ تعلیم القرآن اندر آنے والے ہو، آج اس غلامہ نے مصطفیٰ دے مجمع اندر ہر اکھ جناب نہ اشک بارے، ہر اکھ دے وچو حسین دی محبت دے آنسو جاری نے۔ حسین دے غم اندر ساڈا دل رو رہے ہے، حسین دے غم اندر اسی دکھیاں۔ حسین اللہ نے تیرا شان کی بنایا، اللہ نے تیرا مقام کی بنایا، اینا ظالمہ نے تیری قدر نہ کی تھی، اینا ظالمہ نے تیرا مقام نہ جانیا، اینا ظالمہ نے تیرے مرتبے نو نہ سمجھیا، اینا ظالمہ نے تیری بلندی نو نہ جانیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو اینا نو شہید کرن دے بعد اینا دا سر مبارک اینج کر کے نیزے دی انی تے رکھے آوے، نیزے دی انی تے بلند کر کے اچانک آواز دین والا شمر زل جوشل آواز پیا دیندا وے، حسین دے جسم تے گھوڑے دڑا دے وہ، حسین دے جسم تے گھوڑے دڑا دے وہ، آلے اتار دے جسماں تے گھوڑے دڑا دیتے گئے نے۔ یہ جسم کیڑا جسم ہے؟ جس جسم نو فاطمہ اپنی گود اندر لٹایا کر دی، حسین دا جسم کربلا دی سرزمین تے، جس جسم نو حضرت علی اپنے سینے تے لٹایا کر دے سن۔ پتراں والے ہو بچیاں تے دکھ نہیں برداشت ہوندے، اے جناب جسم ہووے جنوں حضرت علی مرتضیٰ اپنے سینے تے لٹایا کر دے سن، جس جسم نو نبی پاک اپنے کندھیاں تے اٹھایا کر دے سن۔ اج کربلا دی سرزمین حسین دے جسم تے کوڑے جڑا دیتے گئے نے۔ ادھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے، دس محرم نو میں سو رہا سا، میں مکہ مکرمہ دے اندر آرام کر رہا سا، اچانک میں کی ویکھیا، خواب دے اندر مینوں نظر آیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ دے جسم مبارک تے گرد و غبار، نبی پاک دے جسم مبارک تے کٹا مٹی، نبی پاک دے ہاتھ دے اندر ایک بوتل ہے، اس بوتل دے اندر خون ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماندے نے، میں خواب اندر ہی نبی پاک نو پوچھیا، یا رسول اللہ تواڈے جسم دے کٹا مٹی بڑھاوے، اے تواڈے ہاتھ دے اندر جڑی بوتل ہے اس بوتل دے اندر خون کا داوے۔ امام کائنات فرماندے نے، عبداللہ بن عباس تینوں نہیں پتا میرے حسین نو شہید کر دیتا گیا، عبداللہ بن عباس آج میرے حسین نو شہید کر دیتا گیا وے، اے بوتل اندر خون میرے حسین دا وے، آلے اتار دا خون ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماندے نے، میں جلدی دے نال جا گیا، میں وہ ٹائم ہی نوٹ کر لیا، میں وہ دس محرم بھی نوٹ کر لی۔ کچھ دنوں دے بعد مکے اندر پیغام پہنچیا، حضرت حسین نو شہید کر دیتا گیا۔ میں پوچھن والے کو پوچھیا، دس نہ آنے والے آؤ حسین نو کس دن شہید کیتا گیا؟ انہیں آخیا، دس محرم نو شہید کیتا گیا۔ میری چیخاں نکل گئی، میں آخیا سنیا، یہ مطلب ہے حسین دا غم صرف اینا نو نہیں ہے، حسین دا غم سنے مصطفیٰ نو بھی ہے۔ صحیح سند نال روایت، عبداللہ بن عباس فرماندے نے، میں لیٹ گیا سا تے خواب اندر محبوب دا دیدار ہویا، تے آپ نے بوتل اندر خون ہے، ہاتھ اندر بوتل ہے، وہ اندر خون ہے۔ میں پوچھیا سونیا خون؟ فرمایا کربلا تے میری حسین تو شہید کی، میرے محبوب نبی نو تے جدو جبرائیل نے پیغام دیتا سی ادو ہی نبی لگ گئے سن۔ کربلا تے بڑی دیر دے بعد ہویا ہے، محبوب نو تو ادو ہی دکھ ہویا سی۔ دعا کرو اللہ ساڈے دل اندر محبت حسین نو زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ حسین دے قاتلاں نو تباہ و برباد فرمائے، اللہ حسین دے قاتلاں دی دنیا بھی تباہ فرمائے، آخرت بھی تباہ فرمائے، اللہ انہاں دیاں نسلاں برباد فرمائے جنہاں میرے حسین دی قدر نہیں کیتی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، سلسلہ صحیحہ امی جان سجدہ ام سلمہ کہہ دیو رضی اللہ تعالیٰ عنہا نو جدو پیغام پہنچیا نا کہ نبی پاک دے نواسے حسین نو شہید کیتا گیا ہے، کہ سجدہ ام سلمہ دی اکھ وچ آنسو جاری ہوئے اور نال فرمایا، اللہ انہاں دی دنیا تے آخرت تباہ کر جنہاں میرے حسین دی قدر نو نہیں جانیا۔ حضرت حسین دا سر پاک کوفے اندر، جدو کوفے اندر سر آیا، مرد بھی رو رہے نے، عورتیں بھی رو رہی ہیں۔ حضرت زین العابدین فرماندے نے،
پھپھو زینب ہیلو کیوں رو رہے نے؟ فرمایا حسین دے غم اندر، فرمایا گرے حسین دے غم اندر رو رہے نے، پھر میرے باپ نو شہید کرنے والا کون ہے؟ یہ ہوئی تے میدان اندر سن، یہ ہوئی لوگ تے صفا بنا کے کھڑے سن، یہ ہوئی تے بدبختاں دے گھوڑے میرے بابا دی میت تے لاش تے چل رہے سن، اج یہ ہوئی غم حسین اندر رو رہے نے؟ اگر اے حسین نو شہید کرنے والے نہیں تو پھر کون ہے جنہیں حسین نو شہید کیتا ہے؟ حضرت زین العابدین کہہ رہے نے حسین نو شہید کرنے والے کوفی نے، کون نے؟ کوفی نے، انہاں دے اندر مکے دے اندر کوئی نہیں، مدینے دے اندر مکے والے بھی حسین دی نال محبت کرنے والے، مدینے والے بھی حسین نال، اور اج بھی جو مکے دی آبادی، مدینے دی آبادی، سعودیہ دی آبادی اج بھی حسین نال محبت کرنے والے ہی نظر آن گے، اودوں بھی کوفے والے ہی بغض حسین نال بھرے سن، اج بھی حسین نال ہی بغض رکھن والیاں دے نال کوفہ بھریا ہوا ہے۔ میرے مابو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نال پیار کرنے والے آؤ، امام کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال محبت کرنے والے آ، دیوانے پروانے توجہ کرنا ہو، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو جدو جناب حسین دا سر مبارک لے آندا گیا او بیت اللہ ابن زیاد نو پتہ چلے آؤ، حضرت امام حسین دا سر آ گیا وے، او بیت اللہ ابن زیاد نے چھڑی لئیے حضرت حسین دے قریب آیا وے، اج لب تے چھڑی رکھ کے حضرت حسین دے لب پیا کرو دے، حضرت حسین دیا لباں تے اس تے چھڑیاں پیا مار دا وے، نالے آکھ دے حسین ذرا ویکھ اج عزت کینوں ملی اے، اج رسوا کون ہویا وے، اج شان والا کون اے، اج نام کدا مٹ گیا وے؟ سیدہ زینب نے سنیا بہنا والے او جان دیو نا، بہنا کولو بھائیاں دے بارے اندر گلاں برداشت نہیں ہوندیاں، بھائیاں دے دکھ برداشت نہیں ہوندے، بھائیاں دے گلے تے شکوے برداشت نہیں ہوندے، سیدہ زینب فرماندیاں نے عبید اللہ ابن زیاد خبردار خبردار، میرے حسین نو برا نہ کی، میرے ویر نو برا نہ کی، عبید اللہ ابن زیاد میرے حسین دی شان دا تینوں کی بتاؤ، اے عبید اللہ ابن زیاد میرا حسین جدو ماں فاطمہ دی گود اندر حسین ادو بھی آلہ، میرا حسین جدو علی دی اتھاں دے اندر میرا حسین ادو بھی آلہ، امام حسین جدو نانے پاک دے کندیاں تے میرا حسین پھر بھی آلہ، نبی پاک دا نواسا حسین ابو بکر دے دور اندر پھر بھی آلہ، حضرت عمر دے دور اندر پھر بھی آلہ، حضرت عثمان دے دور اندر پھر بھی آلہ، حضرت علی دے دور اندر پھر بھی آلہ، حضرت امیر معاویہ دے دور اندر پھر بھی آلہ، میرا حسین مدینی اندر تد بھی آلہ، میرا حسین مکے اندر پھر بھی آلہ، میرا حسین کوفے دا راستہ اختیار کرے پھر بھی آلہ، حسین دا بیٹا دنیا تو رخصت ہو جاوے، حسن دی اولاد شہید ہو جاوے کربلا دی سرزمین تے، حسین پھر بھی آلہ، تسی ظالماں نے حسین دے جسم تے کوڑے لڑا دیتے، حسین پھر بھی آلہ، تسی حسین دا سر مبارک نیزے دی انی تے بلند کر دیتا، میرا حسین پھر بھی آلہ، کربلا دی سرزمین تو کوفے دا سفر کیتا دے، حسین پھر بھی آلہ، اج بھی حسین آلہ کل بھی حسین آلہ۔ ابن زیاد تو کون ہوں نے میرے حسین دے بارے سوال کرنے والا؟ میں زینب آلہ نہیں کہہ رہی، نانا محمد نے بھی میرے حسین نو آلہ آکھیا ہے، اور صرف میرے نانا نے آلہ نہیں آکھیا، میرے نانا تے نازر ہونے والا قرآن بھی حسین نو آلہ کہہ رہے، جنہوں قرآن آلہ کہہ دے او دی بلندی اندر پھر شک ہو سکتا؟ جدو چھڑیاں ماریاں تے حضرت انس رضی اللہ ہو نبی پاک دا صحابی بڑھڑا ہو گیا ہے، ضعیف ہو گیا ہے، سفید بالاں والا بابا، پتہ چلیا حسین دا سر پاک کوفے اندر آیا ہے تے انس دی اکھاں برس گئیاں، سوٹی دے سارے ٹر پئے، چل زندگی تے حسین نال ملاقات نہیں کر سکیا، اج حسین دا دیدار ہی کریاواں، انج لاٹھی دے سارے بزرگ چلدے چلدے لوکاں نوں پیچھے ہٹا رہے نے، کوئی انس دے ادب اندر ہٹ رہے ہے، کوئی انس دے روپ دی وجہ تو ہٹ رہے ہے، حضرت دے انس دی اکھاں وچ موتیاں دی طرح آنسو گر رہے نے، انج ویکھدے نے پاسے ہوو سائڈ تے ہوو، مینوں حسین نوں ویکھن دیو،
मैं आखिया जनाबे अनस जी वो कैसा मंजर होएगा जो तेनों खबर होएगी कि फातिमा का पुत्र हुसैन शहीद हो गया है ते सर मुबारक कूफी अंदर आ गया है लोगों पिछे हटा के हज़रत अनस करीब आए ते अजीब मंजर विखिया कुबैदुल्ला छड़ी लैके हुसैन के लबा गुरेद रहा है ते लबा ते छड़िया मार रहा है ते हज़रत अनस फरमाते ने उबैदुल्ला इन्हां लबा ते छड़िया ना मार वो तेनों की पता है मैं अनस ने अपनी अखा नाल वेखे है जिन्हां लबा ते तू छड़िया मारे है ना बजुआ दे मुखड़े वाले अपने गुलाबी लब इन्हां लबा ते रखिया करते सन उबैदुल्ला इतना ते जुलम ना कर उबैदुल्ला इतनी ते ज्यादी ना कर लब हुसैन दे लब नहीं इन्हां ते छड़िया ना मार नबी दे सहाबी तू भी हुसैन दा दुख बर्दाश्त है उदो भी सहाबी हुसैन नाल मुहब्बत करते सन अज भी सहाबा नू मनण वाले हुसैन नाल मुहब्बत करते मेरे माबू पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल प्यार करन वाले आओ इमामे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल मुहब्बत करन वाले आ दीवाने परवाने तवज्जो करना मैं जड़ी बात दर करना चाहना वा मैं ते अक्सर का करना वा कौन कहता वे ते पानी को तरसते थे हुसैन उनके होठों को तरसता था प्यासा पानी कौन कहता वे के पानी को तरसते थे हुसैन उनके होठों को तरसता था प्यासा पानी सैलाब देखता हो तो ख्याल आता है दिल में कि पानी भटक रहा है तलाशे हुसैन में सैयदा ज़ैनब ने कुछ वक्त कूफे की सरजमीन से गुजारिया उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद बड़ा साथ नज़ालम ते लानती इंसान है इतना बड़ा जुलम उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने किया उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद अल्लाह तेरिया नस्लां बर्बाद कर देवे अल्लाह तेरी दुनिया भी तबाह कर देवे अल्लाह तेरी आखरत भी तबाह कर देवे ओए ज़ालिमा तेरे जुलम करम की वजह तो अज अबू बकर सिद्दीक नु ये ज़ालिम ही बुरा आख दे ने हज़रत उमर ते बुरा भला हज़रत उमर नु बुरा भला आख दे ने हज़रत उस्मान नु सताया जांदा है उबैदुल्लाह ने ज़ियाद अल्लाह तेनु जहन्नम दे निचले कड़े अंदर सुटे तू मेरे अबू बकर नु रुसवा करन दी कोशिश कीती तू मेरे उमर ते लानतान करन दा मौका दिता तू मेरे उस्मान नु बुरा भला कहलवान दा मौका दिता तू इमामे हुसैन ते जुलम कीता अगर तू हुसैन ते जुलम ना करदा अज ज़ालिम अबू बकर नु बुरा कदे भी ना आखदे हज़रत उमर ते तू तक कदे ना लगांदे हज़रत उस्मान ते लानतान कदे ना करदे ओए ज़ालिमा तेरी वजह तो हज़रत मेरे मुआविया बुरा भला आखिया जाता है कातबे बही बुरा भला आखिया जाता है लांती अल्लाह तेरी कब्र जहन्नम दी अग ते ईंधन बना दे तू मेरे हुसैन ते इतना बड़ा जुलम कीता है उबैदुल्लाह दी दुनिया भी रब तबाह कर दे आखरत भी अल्लाह तबाह फरमावे जहन्नम दे निचले गड़े अंदर अल्लाह सुट दे हज़रत हुसैन का एक एक कातल लांती है हज़रत हुसैन के बारे अंदर जिदे दिल अंदर कतल का इरादा उठा जो कतल की साजिश करने वाला जो हज़रत हुसैन की शहादत से खुश होने वाला ओ दुनिया अंदर भी तबाह ते आखरत अंदर भी तबाह ओदियां नस्लां भी तबाह ने नौजवानो सज्जदा ज़ैनब चलते आ चलते आ कूफे तो जदों शाम दा सफर कीते शाम दी सरजमीन ते पहुंचियां ने यज़ीद नूं पता चलिया हज़रत हुसैन दे घराने वाले आए ने सज्जदा ज़ैनब आईयां ने इन्हें अपने आप को पाक करन दी कोशिश की थी अपने आप को बचाने की कोशिश की थी मैं तेरी सी आखिया हज़रत हुसैन नूं शहीद किया जाए मैं तेरी सी आखिया हुसैन ते तलवारां चलाईयां जावे जिहड़ा भी हुसैन का कातल है असीं आखनी लांती है जिहड़ा भी हुसैन का कातल है जिन्हें गवर्नर बदले आ ये साजिश वास्ते हुसैन नूं शहीद किया जाए हज़रत हुसैन ते तलवारां चलाईयां जावे हज़रत हुसैन की पैद रही जाए हज़रत हुसैन नूं मजबूर किया जाए असीं किसे दे हामी नहीं आ असीं अज भी हुसैनी आ असीं कल भी हुसैनी आ असीं अज भी हुसैन नाल मुहब्बत करने वाले असीं कल भी हुसैन नाल मुहब्बत करने वाले हुसैन दे एक एक कातल ते अल्लाह दी लानत होवे हुसैन दे एक एक कातल ते ये समझ में दी लानत होवे हुसैन दे एक एक कातल ते पूरे मोमन मुसलमाना दी लानत होवे सैयदा ज़ैनब ने कुछ ज़ैनब ने कुछ वक्त शाम अंदर गुजारे फिर अपना काफला रवाना किया मदीने की तरफ काफला आ रहा वे जामे तलीम उल कुरान अंदर आने वाले हो इर्द गिर्द आने वाले हो मौजूद मेहमान हो अज सैयदा ज़ैनब मदीने की तरफ आ रही ने इधर मदीने के अंदर खबर पहुँच गई है मदीने वाले
والیو زینب واپس آ رہی ہے نبی پاک دی نواسی سیدہ زینب واپس آ رہی آنے مدینے دی مرد بھی باہر آ گئے مدینے دی عورتاں بھی باہر آ گئی ہوں جدو سیدہ زینب قریب آئی آنے اینج کر کے مرد و خواتین دوڑ رہے نے سیدہ زینب نو ویکھے آؤ مدینے والے آدیاں چیخاں نکل گئی ہوں سوال کرنے والے کسی بی بی نے سوال کیتا ہو آنکھے یعنی زینب جو دو مدینے ہو گئی سے وہ دو ویرہ حسین تیرے نال سی جو دو مدینے ہو گئی سے وہ دو فاطمہ دا بیٹا ہو علی دی آنکھاں دی ٹھنڈک نبی پاک دا نواسا حسین نال سی آج زینب واپس آئیے نانے پاک دے شہر اندر مگر حسین واپس نہیں آیا حسین مدینے نہیں آیا سیدہ زینب دیا چیخاں نکل گئی ہوں سیدہ زینب زارو کتار روئی جا رہی آنے چل دیاں چل دیاں نبی پاک دے روزے دے قریب آئیوں نبی پاک دے روزے دے قریب آئیوں زارو کتار روئی جا رہی آنے آپ فرما دیاں اے نانا جی جدو آخری وار حسین آیا سی حسین نے کہا سی نانا جی ہو سکتا وے دوبارہ میں مدینے نام آؤ دوبارہ نانا دے روزے تے حاضری نہ دے ماؤ ہو سکتا ہے دوبارہ موقع نہ ملے آج دکھی زینب واپس آئیے آج مظلوم زینب واپس آئیے آج حسین بچھڑ گیا وے آج تو آڈے نواسے نو شہید کر دیتا گئے نانا جی میں بیرے دی شادہ دی خبر لے کے آئی ہوں حسین دی دنیا لٹی گئی ہے حضرت سیدہ زینب دی دنیا لٹی گئی ہے اے جوانو جنا بینا دے بیرے ٹور جام ہے بھنا دی دنیا اجڑ جان دی ہے بینا نو ویران تے بڑے مان اندینے بینا نو ویران تے بڑے پروسے اندینے بینا نو ویران تے بڑیاں امیدہ ہندیاں نے ایدر یزید دے سپاہیاں نے آکھیا زینب اے تیرے لئی سونے دے کنگڑ لے کے آیا ہوں اے تیرے لئی پیسے لے کے آیا ہوں آپ فرمان دیاں نے لے جاؤ سونا بھی لے جاؤ اے پیسے بھی لے جاؤ جنہ بینا دے پائی ٹور جا میں او بینا سونا نہیں پہن دیاں جنہ بینا دے بھی ٹور جا میں او بینا پھر پیسے نہیں رکھ دیاں او نانو دنیا چنگی نہیں لگ دی او نانو سونا چنگا نہیں لگ دا او نانو چاندی چنگی نہیں لگ دی سیدہ زینب فرما دیاں نے خینات دے ربا جنہ میرے حسین نو پریشان کیتا ہو جنہ میرے حسین تے ظلم کیتا ہو میں زینب بدعا بھی کرنی آو قیامت تک اونا دیاں نسلاں پٹ دیاں رہ جاؤں جنہ حسین نو ستایا قیامت تک اونا دیاں نسلاں ایک دی بدعا ہے سیدہ زینب دی بدعا ہے زینب کون ہے جنہوں محبوب نے اٹھایا زینب کون ہے جدے متھے بوسا جاندی وار حسین نے کیتا تے فرمایا زینب اپنے سر دے بال نہ نوچیں زینب سینہ کو بھی نہ کریں زینب نوحہ نہ کریں ایسے جملے نہ بولیں جدن اللہ ناراض ہو جائے اہل بیت دی زندگی دا مشن اپنے رب دی رضا ہے فضلا من اللہ و رضوانا اہل بیت دا مشن اللہ دی رضا ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جسم پاک کوفے دی سرزمین تے اور سر مبارک دے بارے اندر اختلاف ہے مورخین نے بعض مورخین نے لکھی ہے حضرت حسین دا سر کوفے دی اندر ہے بعض نے لکھی ہے حضرت حسین دا سر شام دے اندر انہ دے سر مبارک نو دفن کیتا گیا بعض مورخین نے جو زیادہ صحیح ہے کہ حضرت حسین دا سر مبارک مدینی اندر پہنچایا گیا اور مدینی دے اندر ہی جنت البقی دے اندر حضرت حسین دا سر مبارک رکھیا گیا جو روزہ انہوں نے عراق اندر کربلا دی سرزمین تے بنایا ہے اُتھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا باقی جسم مبارک ہے جدے بارے اندر مورخین نے لکھے ہے ایک بندہ حسین دی محبت لے کے چلے آ شام اندروں تے او دے آن تو پہلا امام حسین شہید ہو گئے جو دو آپ شہید ہوئے سن نا انہ ظالمہ نے اہم گورو کفن کفن تو بغیر میتہ چھڑ کے چلے گئے
अल्लाह ने आंधी नू हुक्म दिता, हवा नू हुक्म दिता, हवा तेज चली, रेत दे ज़रात उठते गए, शहादा दियां कब्रां बन दियां गई, रेत दे ज़रात उठते गए, शहादा दियां कब्रां बन दियां गई। जो ये मुहब्बत वाला अकीदत वाला पहुंचया ना तो कब्रां ने अलहदा अलहदा करबला दी सरजमीन ते किते कबर तो मट्टी चुकदा है ते सुंगदा है, किते दूसरी कबर तो मट्टी चुकदा है ते सुंगदा है। किसे पुछण वाले ने पुछया की लबना है, उन्हें आख्या हुसैन पिया लबना, हुसैन दी कबर पिया तलाश करना। ओकने क्या कमलिया हुसैन दी कबर दा तेनू की पता, हुसैन दा जिसम किथे होएगा। जवाब दिता है जिहड़ी गल मैं लभ रहा तुस तेनू खबर ही नहीं, मैं मट्टी चुक के खुशबू ले रहा, खुशबू ते हर कबर अंदरों आ रही है, पर जिस मट्टी की खुशबू जन्नत की खुशबू होएगी वह कबर हजरत हुसैन दी, वो कबर जनाबे हुसैन दी होएगी। मुहब्बत करने वाले ने तो मुहब्बत की इंतहा ही कर दी कि मट्टी चुक के सुंग रहे ने हुसैन, तू भी आला तेरा पसीना भी आला, जिथे लेटे हैं वो जगह भी आला। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दी शहादत ने सानू जंजीरा पहनने का हुक्म नहीं दिता, हुसैन दी शहादत ने तलवारा उठाने का हुक्म नहीं दिता, हुसैन दी शहादत ने छोटे छोटे बच्चियों नू अंगारियां ते टोरन का हुक्म नहीं दिता। मेरे आलुल हदीस भाइयो, आलू सुन्ना दे भाइयो, दो बंदियों नौजवानों, इर्द गिर्द आने वाले मुअज्ज़ज़ मेहमानों, इस तारीख के बाद सज्जदा जैनब जिंदा रही, जैनुल आबिदीन कितनी देर जिंदा रहे, एक मरतबा भी जैनुल आबिदीन ने 10 मुहर्रम नू जंजीर नहीं पहनी, अग दी अंगारियां ते नहीं टुरे। जैनुल आबिदीन तू ज्यादा कोई मुहब्बत कर सकता है? ओए पुत्र तू ज्यादा कोई बाप नाल मुहब्बत कर सकता है? नहीं कर सकता। अगर जंजीरा गमे हुसैन अंदर जायज होंदिया तो जैनुल आबिदीन पहन दे, अग दे अंगारियां ते चलना गमे हुसैन अंदर जायज होंदा, हजरत जैनुल आबिदीन चल दे। और इस 10 दिनों के अंदर गमे हुसैन अंदर सियाह लिबास पहन के हुसैन का गम मनाना, इस अंदाज नाल अगर जायज होंदा, हजरत जैनुल आबिदीन सारी जिंदगी सियाह लिबास पहन दे बाबा दे गम अंदर। सज्जदा जैनब सारी जिंदगी सियाह दुपट्टा पहन के रहिंदियां कि मेरे वीर हुसैन नु शहीद किया गया है, लेकिन जैनब जानदियां ने अगर ये करना जायज हुंदा हजरत हमदा की शहादत ते मेरे नाना मुहम्मद कर दे, अगर ये करना जायज हुंदा जाफर तैयार की शहादत ते हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह कर दे, हजरत अली अपने भाई जाफर तैयार की शहादत के बाद सियाह लिबास पहन दे, गमे जाफर तैयार मना दे, अगर नाना ने काम नहीं किया नवासी कर सकती। और मेरे भाइयो, मैं अपने उन्होंने भाइयों भी दावत देंगा तारीख का मुतालिया करके असली हुसैनी बनो, झूठा दावा ना करो, जिमें उन्होंने ये हालत नहीं बिगाड़ी इवें तुम अपनी हालत ना बिगाड़ो। अगले दिनें जब फेसबुक पर तुम भी वेख्या होना, मैं भी वेख्या, एक जालम ने अपने पुत्र हजरत हुसैन की मुहब्बत अंदर गोली मार दी है कि हजरत हुसैन को शहीद किया गया सी, मैं मातम की जगह पर अपने बेटे को कतल कर रहा हूँ, शायद रात का वाकया इसानिया गुजरे है, लानत हुई उस जालम से जिन्हें मेरे हुसैन को बदनाम करने की कोशिश की है, मेरे हुसैन को रसवा करने की कोशिश की है। हुसैन सबक क्या है? हुसैन का सबक है जैनब पर्दा करना। आज भी जो मेरिया बहना पर्दा कर दिया ने हुसैन का सबक याद रख दिया ने, आज भी जो मेरिया मामा रूहानी मामा इस्लामी मामा जो पर्दा कर दिया ने हुसैन की सुन्नत नु जिंदा रख दिया ने, और जो बेपर्दा ने मेरी बहनों, एक मैं तुहानू वाकया दस देव, अज ही मैं वो वेख रहा सा व्हाट्सएप ग्रुप अंदर, वो वाकया एक किसी दोस्त ने सेंड किया है, वीडियो सेंड की थी, है किसी अरब ममालक दे अंदर एक मुकाबला होया तिलावत कुरान मजीद का दीनी मसायल का मुकाबला करवान वाले यहूदी सन, उन्होंने एक औरत बापरदा आइए आके बैठी मुकाबले अंदर गुफ्तगू करने वास्ते, उन्होंने कहा अगर मुकाबले अंदर हिस्सा लेना है तो पर्दा उतार, अगर पर्दा नहीं उतारेंगे मुकाबले अंदर हिस्सा नहीं ले सकती। उस औरत ने, वो भी बेटी है उमर बिन खत्ताब की रूहानी बेटी, वो बेटी है हजरत हुसैन की रूहानी बेटी, वो बेटी है सैयदा फातिमा की रूहानी बेटी, वो बेटी है सैयदा जैनब की रूहानी बेटी, बेपर्दा
पर्दा मेरी बहनों, बेपर्दा मेरी माओ, उठो अपनी गैरत जिंदा करो, अपने ईमान नु जिंदा करो। आखे अगर पर्दा उतारेगी मुकाबले अंदर जित जाएगी, 97 सौ दिरम तेनो दिता जाएगा, 97 सौ दिरम दिता जाएगा और इतना पैसा तेनो मिलेगा, एक घर मिलेगा। थोड़ी देर इंतजार कीता, एक तरफ पैसा है, एक तरफ महफल है, एक तरफ मजलस है, एक तरफ जितना है, एक तरफ कामयाबी है, एक तरफ दुनिया का अवार्ड है, एक तरफ मुहम्मद रसूलुल्लाह का अवार्ड है। मैं दुनिया का अवार्ड लवा, नबी पाक का अवार्ड लवा। इंतजार करम के बाद फैसला किया, आखिया मैं जूते की नोक से ठोकर मार के वो तिरम गिरा देव, दिनार ठुकरा देव, कोठी ठुकरा देव, मुहम्मद रसूलुल्लाह का हुक्म नहीं ठुकरा सकता। अज ते औरतां बेपर्दा होके खुश हुंदियां ने, उन्हें आख्या मैं पर्दा नहीं उतार सकती, मजलस उठ जाऊंगी। इधरों मजलस भी उठी, जो तो मजलस भी उठी, उमर बिन खत्ताब दा रूहानी बेटा भी सी उथे मौजूद, कोई मुसलमान जवान दौलत वाला मौजूद सी। उन्हें आख्या मेरी बहन अल्लाह तेरी उम्र दराज करे, मैं तेनों बेहतरीन गड्डी भी दियागा, बेहतरीन घर भी दियागा, 27 हज़ार दिरम भी दिया। तो इस्लाम नू जिंदा कीता है, तो पर्दे नू जिंदा कीता है। वो ज़ैनब दे ते करबला अंदर भी अपने पर्दे का ख्याल कीता है। मेरी वो बहनों, अगर सज्जदा ज़ैदम नाल प्यार है, 10 मुहर्रम तक काले कपड़े पा के बेपर्दा बाजार अंदर ना निकलिया करो, क्योंकि ज़ैनब दा ये तरीका नहीं है। अगर जन्नत में जाने का इरादा है तमामी का, पहन लो गले में कुर्ता मोहम्मद की गुलामी का, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिर अल्हम्दुलिल्लाह रसूल दे मुनकर आले, रसूल दे दोज़ख दे विच है जाना, हसनो हुसैन जन्नती जन्नती सारा घराना, ज़हरा दी गोदी अंदर परवश जिना सारे गुनाह माफ़ फरमा, अल्लाह
ਕੁਦਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਬੜੀ ਰਹੀਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਮ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਬੜੀ ਕਰੀਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰਮ ਫਰਮਾ ਕਹਿਣਾ ਤੇ ਰੱਬਾ ਤੇ ਉਲਾਦਾਂ ਨੂੰ ਨੇ ਕਰੀ ਨਾ ਮੁਲਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜਿਨਾ ਬੁਲਬੁਲਾ ਹੈ ਉਲਾਦ ਤੋਂ ਵਾਲਦ ਹੈ ਤੇ ਕਾ ਦੇ ਖੰਡਰ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਤੇਰੇ ਦੀਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖ ਕੇ ਦੋਸਤ ਆਏ ਨੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕਮੀ ਥੋੜ ਨਾ ਦੇ ਅੱਲਾ ਮਾਲੂ ਮਾਲ ਫਰਮਾ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਸੋਹਣੀ ਬਣਾ ਤੇ ਆਖਰਤ ਵੀ ਸੋਹਣੀ ਬਣਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਏ ਬਸਤੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅੱਲਾ ਸਭ ਦਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਤੇਰੇ ਘਰ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ ਜਿਤਨੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਦਾਵਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਜਾਣੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਦਾਵਨ ਆਪਣੀ ਵਾਰ ਕਾ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਤੇਰੇ ਘਰ ਨੂੰ ਸੁਨਾ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਜਾਰੀ ਉਸਾਰੀ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ ਯਾ ਉਲਾਲਮੀ ਮੇਰੇ ਭਾਜੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਗਰ ਬਾਤਨ ਤਮਾਮ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਬੇਕਰ ਯਾ ਉਸ ਸੁਹਿਆਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨੂੰ ਬਰਕਤ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਬੇਕਰਮਾਨ ਕੈਮਰਾ ਮੈਨ ਮੌਬ ਯਸਰੀ ਸੈਂਟਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਜਿੰਨੇ ਤਲਬਾ ਇਕਰਾਮ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਦਾ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੁਆਮੀ ਕਾਮਲ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਹਕੀਮ ਦਰਵੀ ਤਬਸਮ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਬੇਕਰ ਦੀਆਂ ਸਾਗਰ ਬਾਤਾਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਅਜਮਾਈ